अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, हम आपको अपने YouTube चैनल अल मुत्तहिद इस्लामिक में खुशामदीद कहते हैं। ख़वातीन व हज़रात, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने हम इंसानों को जितनी अक़ल अता फरमाई है और जिस रफ्तार से हम अपनी अक़ल के बलबूते पर इस कायनात को समझते हुए साइंस में तरक्की कर रहे हैं, हमारी हर दरियाफ्त हमें दीन इस्लाम की हक़ानियत का वाज़ेह सबूत देती है। ऐसा ही कुछ हालिया दरियाफ्त में भी सामने आया, जिसकी रूह से नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक हदीस मुबारका की सच्चाई सामने आ रही है। ये दरियाफ्त इस कदर बड़ी है कि इसको दरियाफ्त करने वाले माहिरीन खुद भी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस के साथ इसे जोड़ने से रोक न सके। इसका बेसाख्ता जवाब यही था कि ये तो वैसे ही है जैसे कि हदीस में बताया गया है। ये दरियाफ्त क्या है और हदीस मुबारका में किस चीज की पेशीन गोई की गई है, आज की इस वीडियो में हम इसी पर तफसीलन बात करेंगे। प्यारे दोस्तों, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम के जरिए शब मेराज पर अपने पास बुलाया। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तमाम आसमानों को पार करते हुए अर्श तक पहुंचे। वहां पर दोनों महबूबों के दरमियान जो बात हुई थी, हम उसे इतना ही जानते हैं जितना नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें बताया। लेकिन सफर के दौरान नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जो मुशाहिदात हुए, वो भी नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमारे लिए बयान फरमाए। जब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सफर मेराज से वापस आए तो सहाबा कराम में से बहुत सारे लोग ये जानने के लिए बेताब थे कि ये सफर कैसा था। इस पर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा कराम को इस सफर की तफसील से आगाह किया। वहीं पर कुछ ऐसे सहाबा भी थे जिनका तजस्सुस और जोशो जज्बा बहुत बढ़ा हुआ था। उन्होंने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सवाल किया कि या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जब आप बुराक जैसी तेज रफ्तार सवारी पर आसमानों और खलाओं को पार करते हुए अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के हुजूर जा रहे थे, तो इस सफर की आवाज कैसी थी? ये सवाल अपने आप में एक निहायत जहानत का सबूत है कि सहाबा कराम हर सफर की हर तफसील को जानने के बहुत शौकीन थे और वो अपनी अकल में आने वाले हर सवाल का जवाब जानना चाहते थे। वो जानते थे कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने से अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने तमाम हिजाबात हटा दिए हैं। इस सवाल को सुनकर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तबस्सुम फरमाया और कहा, जब मैं मिराज पर जा रहा था तो मैंने खला में और आसमानों में कोई एक कोना भी ऐसा नहीं देखा जहां पर 4 उंगलियों जितनी जगह बाकी हो और वहां पर कोई फरिश्ता मौजूद ना हो। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने हर जगह के लिए बेशुमार फरिश्ते पैदा कर रखे हैं और इन तमाम फरिश्तों का काम अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की तस्बीह करना है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मज़ीद फरमाया कि जब मैं सफर मेराज पर जा रहा था और मैंने तमाम आसमानों की सैर की तो तमाम के तमाम आसमान ऐसे लरज़ और चटक रहे थे जैसे कि अभी गिर जाएंगे। ये सुनकर सहाबा इकराम ने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से हैरत से सवाल किया कि या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, इतने मजबूत और बड़े आसमान कैसे चटक सकते हैं? इस पर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि फरिश्ते इस कदर ज्यादा हैं कि जब वो मिलकर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की तस्बीह करते हैं और खालिक कायनात की हम्द बयान करते हैं तो उनकी आवाज़ों से आसमान चटकने लगते हैं। नाज़रीन इकराम, ये तो था हदीस नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का पस मंज़र, जिसमें नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस सफ़र के दौरान अपने मुशाहिदात को बयान फरमाया। चंद साल कबल साइंसदान ये सोचते थे कि खला में चूंकि किसी किस्म का कोई मादा मौजूद नहीं है जिसमें आवाज सफर कर सके, तो वहां पर किसी चीज के सुनने का सवाल ही पैदा नहीं होता। ये बात आज भी सच है कि हम खुला में जाएं तो हम वहां पर किसी किस्म की कोई आवाज नहीं सुन सकते। इसकी वजह यही है कि चूंकि खला में किसी भी किस्म का कोई मादा मौजूद नहीं जिससे आवाज गुजर सके, तो वहां पर किसी आवाज का सुनना नामुमकिन है। अगर खला में आवाज सुनाई दे सकती तो वो आवाज कैसी होती? हम जानते हैं कि सियारे सितारों के गिर्द बहुत तेज रफ्तारी से गर्दिश करते हैं। खुद हमारा सूरज जिसमें एक सेकंड में खरबों टन मादा जलता है,
اور زوردار دھماکوں سے ہائیڈروجن گیس ہیلیم میں تبدیل ہوتی ہے تو اس کی آواز کس قدر بلند اور خوفناک ہوگی۔ اسی طرح سے ہماری ملکی وے گلیکسی میں اگر آواز کو ریکارڈ کیا جا سکتا جس میں اربوں کھربوں ستارے موجود ہیں اور ان کے گرد کھربوں کی تعداد، تو ان کی آواز کیسی ہوتی۔ اس مقصد کے لیے سائنسدانوں نے تحقیق شروع کی اور ہم جتنے بھی ستاروں اور سیاروں کو جانتے ہیں ان کی فریکوینسیز کا بغور مشاہدہ کیا، پھر ایک مخصوص کمپیوٹر پروگرام کے ذریعے ان فریکوینسیز کو اس طرح ڈھالا گیا کہ ہمیں دکھائی جانے والی فریکوینسیز جن میں ستارے اپنے مادے کو انرجی اور روشنی میں تبدیل کر رہے تھے، یوں سائنسدانوں نے خلا کی آواز کو ریکارڈ کیا۔ آئیے ہم آپ کو سائنسدانوں کی ریکارڈ کردہ خلا کی آواز سناتے ہیں۔ دوستو، آپ نے سنا یہ آواز کیسی ہے؟ بہت بلند و بالا اور ایک ریدھم میں گونجتی ہوئی آواز، جیسے بے شمار لوگ مل کر کوئی تسبیح کر رہے ہوں۔ جب سائنسدانوں کے اس گروپ نے جس نے اس کی تحقیقی بنیاد رکھی تھی اس آواز کو سنا تو ان میں سے ایک سائنسدان بے اختیار بولا، یہ تو ایسے محسوس ہوتا ہے جیسے مذہبی کتابوں میں لکھا ہے کہ فرشتے مل کر اللہ رب العزت کی تسبیح اور حمد بیان کرتے ہیں۔ یہ بیان بے ساختہ تھا اور یہ بیان واقعی حقیقت پر مشتمل بھی ہے۔ اس بارے میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہمیں اپنے سفر معراج کی داستان میں پوری طرح سے تفصیل سے بتا چکے ہیں۔ ناظرین، یہ دریافت اس قدر حیرت انگیز ہے کہ سائنسدان سوچنے پر مجبور ہو گئے کہ آخر یہ کائنات جس کو اللہ رب العزت نے آواز سے محروم کر دیا، یہ کس قدر بڑی نعمت ہے۔ سائنسدانوں نے جب سورج کا مشاہدہ کیا اور سورج کی مشاہدہ کردہ فریکوینسیز کو اسی سافٹ ویئر کے ذریعے آواز میں کنورٹ کیا تو یہ اس قدر خوفناک اور تیز آواز تھی کہ سائنسدانوں نے بے اختیار اس پر اس کائنات کے خالق کا شکر ادا کیا جس نے اس خلا کو آواز کے گزرنے کا راستہ نہیں دیا۔ سائنسدانوں کا کہنا ہے اگر خلا میں سے آواز گزر سکتی تو سورج کی آواز ہی اس قدر خوفناک اور بھیانک ہے کہ اس کی آواز کی وجہ سے ہی زمین پر کسی بھی قسم کی زندگی موجود نہ رہ سکتی۔ اس حوالے سے سائنسدانوں کا یہ بھی کہنا ہے اگر کبھی بھی کوئی ایسا حادثہ ہوا کہ خلا میں کوئی ایسا مادہ وجود میں آ گیا جو آواز کو ٹرانسمیٹ کر سکے تو سورج کی بھیانک اور خوفناک آواز کی وجہ سے زمین پر موجود تمام جاندار اشیاء فوری طور پر موت کا شکار ہو جائیں گے۔ ناظرین اکرام، یہ تھا سائنس کا مشاہدہ۔ اب ہم آپ کو بتاتے ہیں کہ ہمارا دین اسلام اس بارے میں کیا کہتا ہے۔ ہم جانتے ہیں کہ جب قیامت کا مرحلہ آئے گا تو اللہ تعالیٰ کے حکم سے حضرت اسرافیل علیہ السلام جو ہاتھ میں سور تھامے سور پھونکیں گے اور اس کی آواز کے لیے اللہ تعالیٰ پوری کائنات کو اس قابل کر دیں گے کہ اس کی آواز پوری کائنات میں ٹرانسمٹ ہو سکے۔ ہم جانتے ہیں کہ سور کی آواز سے زمین پھٹ جائے گی، سمندروں میں آگ لگ جائے گی اور پہاڑ پھٹ کر روئی کے گالوں میں تبدیل ہو جائیں گے۔ اس سے یہ بات ثابت ہوتی ہے کہ یہ کائنات خود بخود نہیں بنی بلکہ اس کو بنانے والا خالق اور مالک موجود ہے۔ بے شک تمام تعریفیں اللہ کے لیے ہیں کہ جس نے اس کائنات کو اپنے حکم کن سے پیدا کیا اور وہی اس پوری کائنات کا مالک ہے۔